अस्सलाम वालेकुम। आज की मेरी ये वीडियो अनापरस्ती से मुतल्लिक एक सच्ची कहानी है। ये वीडियो शुरू होने से पहले मेरे YouTube चैनल उर्दू सेंटर प्लस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि आप मेरी तमाम अपडेट से आगाह रहें। आप मेरी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके कार खैर में शामिल हो सकते हैं। अब आप मुझे ट्विटर, फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। मैं शुरू से ही खामोश तबा मगर एक अनापरस्त लड़की थी। अपने में गुम रहती थी, किसी से बात करती और ना किसी को खातिर में लाती। बस हर वक्त ख्यालों में खोई सुनहरे सपनों की परस्तिश में मगन रहती। उन दिनों उम्र 16 साल थी, खूबसूरत और पुरकशिश थी। टीनेज के इस दौर में पुरजमाल कहलाती थी। फिर क्यों ना खुद परस्त हो जाती। पहले हम पुराने घर में रहते थे। वालिद साहब ने नया मकान खरीदा और हम उसमें शिफ्ट हो गए। कुछ दिन घर को ठीक करने में लग गए। अभी पूरी तरह शिफ्टिंग के कामों की थकन उतरी ना थी कि उन्हीं दिनों हमारे चचाजाद की शादी का बुलावा आ गया। जाना लाजिम था। भाग दौड़ करके कुछ नए जोड़े सिलवाए और हम शादी वाले घर पहुंच गए। बहुत सी रिश्तेदार लड़कियां आई थीं। सबसे मुलाकात हुई। सभी ने बहुत अच्छे अंदाज में खुशामदीद कहा। उनमें कज़न्स भी शामिल थे। ताहम एक कज़न जिससे चची ने ख़ास तौर पर तारुफ करवाया वो अजनबी था। मैंने पहले कभी उसे अपने रिश्तेदारों में नहीं देखा था। उसका नाम उमैर था। पहली ही मुलाकात में वो मुझसे यूं घुल मिल कर बातें करने लगा जैसे बरसों से जानता हो। उसका ये बेतकल्लुफाना अंदाज मुझे कुछ नागवार गुजरा। मैं तो यूं ही बहुत ज़्यादा अपने आप में रहने वाली लड़की थी। रात को अचानक बिजली चली गई। चची ने कहा, बेटी अंदर जाकर मोमबत्तियाँ ले आओ। मैंने सेल फोन की टॉर्च जलाई और कमरे में कदम रखा ही था कि ये लाइट भी बुझ गई और मैं अंधेरे में अलमारी की तरफ जाते हुए किसी से टकरा गई। मैंने कहा, कौन है, नजर नहीं आता क्या? उधर से जवाब आया, कमाल करती हैं मोहतरमा, कभी अंधेरे में भी नजर आता है। ये साहब भी शायद मोमबत्तियों का डब्बा अलमारी से निकालने आए थे। उसके हाथ में माचिस थी। उसने माचिस की तीली जलाई। मैंने डब्बा निकाला और कमरे से बाहर निकलने लगी तो बोला, एक मोमबत्ती मुझे भी अनायत करती जाइए। सो मैंने उसे चंद मोमबत्तियां थमा दी। अंधेरे में टकरे मारने से बेहतर था कि उजाले में दोस्ती कर लेती। जब उसने मुझे ऐसा बोला मुझे सख्त गुस्सा आया। मैंने गुस्से से जवाब दिया, दोस्ती लड़कियों से की जाती है, लड़कों से नहीं। मगर अमेरिका में तो हमारी दोस्ती लड़कियों से भी है। ये अमेरिका नहीं है, समझे मिस्टर उमैर? आज के बाद मेरे रास्ते में मत आना। ये कहकर मैं दांत पीसती कमरे से निकल गई। उसका फिक्रा मेरा ताक्कुब कर रहा था। इतना गुस्सा मत करो मोहतरमा, शादी वाले घर में ऐसे वाकयात होते रहते हैं। अगली सुबह सोकर उठी, ऊपर की मंजिल से किसी ने मेरे कदमों में रुक्का फेंक दिया। बताती चलूं कि हम लड़कियां निचली मंजिल में जबकि रिश्तेदार लड़के सब ऊपर की मंजिल में ठहराए गए थे। मैंने चौंक कर ऊपर देखा, वहां कोई नजर न आया तो रुक्का उठा लिया, कमरे में लाकर पढ़ा, रोने बैठ गई। तभी वहां किसी ने झांका। ये उमैर ही था। मुझे रोता पाकर बोला, अरे क्यों रो रही हैं? क्या जेवर गुम हो गया है आपका? रुक्का जो अभी तक मेरे हाथ में था उसकी तरफ उछाल दिया। उसने उठाकर पढ़ा और कहा, इसमें रोने की कौन सी बात है? खूबसूरत लड़कियों को ऐसे पैगामात मिलते ही हैं। ठहरो मैं पता करता हूँ। ये किस गधे की हरकत है? उसने पता क्या करना था, बात आई गई हो गई। शाम को मेहंदी की रस्म थी। मैंने सूटकेस खोला और चंद जोड़े निकाले। समझ में नहीं आ रहा था कौन सा पहनूं। तभी उसने खिड़की से झांका, पूछा, क्या बात है, क्यों परेशान हो? उसकी बेजा मुदाखलत पर मुझे सख्त गुस्सा आया। सोचा ये तो मेरे पीछे ही पड़ गया है। झुंझला कर कहा, क्या आपको कोई और काम नहीं है जो हर वक्त मेरे ही ताक़ुब में रहते हो? वो कमरे में आ गया। मैंने आपको परेशान देखा तो सोचा शायद खत वाले मसले पर परेशान हैं अभी तक आप। कोई और मसला है तो मदद करूं? क्योंकि हमारे अमेरिका में तो लोग एक दूसरे को परेशान देखकर इसी तरह मदद करते हैं। अच्छा ऐसा करो, मेरे कमरे का बाथरूम बहुत गंदा हो रहा है, सभी लड़कियां यूज कर रही हैं तो जरा उसे चमका दो। मैंने जलकर कहा, मगर वो तो ताबेदारी से बोला, जी अच्छा, अभी साफ किए देता हूँ। जब वो बाथरूम से निकला उसका हशर बिगड़ा हुआ था। मुझे बेख्तियार हंसी आ गई। वो थोड़ा खफकी से बोला, क्यों हंस रही हो? क्या मेरे सींग निकल आए हैं? तो उसे खफा देखकर मैंने कहा, ठहरिए, कहाँ जा रहे हैं? एक काम और भी है। वो हाँपते हुए बोला, हमारे अमेरिका में सब अपना बाथरूम खुद साफ करते हैं और आप दूसरों से धुलवाती हैं, ये तो बुरी बात है। मैंने बड़ी मुश्किल से हंसी को रोका। बस एक काम और है। जब एक काम ने मेरा ये हाल कर दिया है तो पता नहीं दूसरा काम कैसा होगा। लगता है दूसरी बार तो अल्लाह ही को प्यारा हो जाऊंगा।
तब मैंने संजीदा होकर कहा, असल में परेशान हूँ कि इनमें से कौन सा जोड़ा पहनूं। आप प्लीज़ मेरी मदद कर देंगे? ये कोई मुश्किल काम नहीं है। उसका मूड फौरन ठीक हो गया। सारे कपड़े देखने के बाद मायों की तकरीब की मुनासबत से पीला जोड़ा निकाल कर अलग कर दिया। कहने लगा, आज ये पहन लेना, बहुत अच्छा लगेगा तुम पर। मैं हैरान रह गई उसकी इंतखाब पर। अमेरिका में रहने के बावजूद उसने तकरीब की मुनासबत से सही रंग का जोड़ा मुंतखब किया था। रात को उस लिबास में सब मुझे देख रहे थे कि बहुत अच्छी लग रही थी मैं। सहेलियों ने भी तारीफ की, ताहम मैंने नोट किया कि वो बहुत ही इन्हमाक से मुझे देख रहा था। शादी की तकरीबात ख़त्म हो गईं और हम घर वापस आ गए, पर जाने क्यों रह रहकर मुझे अब उमैर ही का ख्याल आता रहा। शायद इस वजह से कि वो दूसरे तमाम कज़नों से मुख्तलिफ था। वो मेरे वालिद की चचाजाद बहन का बेटा था और ये लोग अरसे से अमेरिका में मुकीम थे, इसीलिए उमैर को पहली बार देखा था। मुझे वो बुरा नहीं लगा। मैं बार बार उसी के बारे में सोचती रहती। 2 दिन भी ना गुजरे कि वो अपने वालिदैन के साथ हमारे घर आ पहुंचा। ये लोग हमसे मिलने आए थे। अम्मी अबू ने खुशदिली से इस्तकबाल किया। मैं अपने कमरे में थी। वो बेतकल्लुफ़ी से मुझे तलाश करता वहाँ आ गया। मैंने हैरान होकर पूछा, आप कैसे आ गए? जवाब दिया, जल्दी में आए हैं, परसों हम वापस अमेरिका जा रहे हैं, सोचा आपसे मिलकर जाना चाहिए। बहुत शुक्रिया। वो मज़ीद गुफ्तगू जारी रखना चाहता था कि अम्मी ने उसी वक्त आवाज़ दी, सायरा इधर आओ, तुम्हारी फूफी आई हैं, इनसे मिलो। मैं तेज़ी से कमरे से निकलकर ड्राइंग रूम की तरफ चली गई। वो मायूस सा हो गया, ताहम मैंने माजरत की और फिर पीछे मुड़कर ना देखा। इस मुख्तसर सी मुलाकात के बाद वो 2 साल तक ना आया। रह रहकर सोचती थी कि उस रोज़ उमैर से अगर 1-2 बातें कर लेती तो अच्छा होता। मैंने बहुत ही बदअखलाकी से काम लिया था। ऐसा नहीं करना चाहिए था। अब हर दिन उसका ख्याल आ जाता, अफसुर्दा हो जाती, लेकिन गया वक्त हाथ आता नहीं। जाने वाले कब जल्द लौट कर आते हैं। उमैर गोया अब एक ख्वाब व ख्याल जैसा था। उसे याद नहीं करना चाहती थी, मगर फिर भी उसकी याद आ जाती थी। लगता था उमैर का तसव्वुर जहन में पुख्ता हो गया है और अब कभी उसे भुला ना सकूंगी। दुआ करती काश एक बार फिर आ जाए तो उसे मायूस ना करूंगी। वो आम लड़कों जैसा नहीं था, बिल्कुल सीधा साधा बेज़रर सा था। मेरी दुआ कबूल हो गई। 2 साल बाद अचानक उमैर और उसके वालिदैन हमेशा के लिए अमेरिका को खैराबाद कहकर वतन लौट आए। मैंने सुना वो सबके घर गए हैं, मगर हमारे घर नहीं आए, जबकि मुझे उसका इंतज़ार था कि वो ज़रूर आएगा। तभी हर वक्त मेरे लबों पर मुस्कुराहट रहने लगी थी। बहुत खुश थी कि जिसका इंतज़ार था वो आने वाला है। हर लम्हा इंतज़ार, हर आहट पर नज़र। अजब कैफियत थी मेरी। खुशी भी थी और करबे इंतज़ार भी, क्योंकि एक तवील अरसा मुंतज़र रहने के बावजूद उमैर के घर वाले हमारी तरफ नहीं आए थे। 2 माह इसी कैफियत में गुजर गए। उन लोगों के पाकिस्तान आ जाने के बावजूद ये करबे इंतज़ार ख़त्म ना हुआ तो बेचैन घड़ियां बढ़ती चली गईं। उमैर को ना आना था, ना आया। लगता था जैसे वो मुझे भूल चुका हो। ताहम एक रोज़ उसके वालिदैन हमें मिलने घर आ गए। जी चाहा पूछूं उमैर क्यों नहीं आया, लेकिन सिर्फ अपनी अना बचाने की खातिर मैंने ना पूछा कि जब किसी को मेरी परवाह नहीं है तो मुझे क्यों हो। आंटी ने कहा हम लोग इस्लामाबाद चले गए थे, तभी ना आ सके। एक रोज़ उसका मेरा आमना सामना ही हो गया। अम्मी के साथ बाजार में एक स्टोर पर खड़ी थी कि वो वहाँ आ गया। बेतकल्लुफ़ी से अम्मी से मुखातिब हुआ, मैं यहाँ अपने लिए शॉपिंग करने आया था, क्या आप भी शॉपिंग कर रही हैं? फिर उसने मुझे मुखातिब करना चाहा, लेकिन मैंने लाताल्लुकी से मुंह फेर लिया, गोया उसकी बात सुनी ही नहीं। मेरी तरफ से एक तरह की नाराज़गी का इजहार था कि वो हमारे घर क्यों नहीं आया, लेकिन उसने गलत मतलब लिया। शायद ये समझा कि मैं उसको नापसंद करती हूँ, तभी बात करना नहीं चाहती। उसे क्या खबर कि ये दिल लम्हा लम्हा उसके इंतज़ार में तड़पता रहा है। अल्लाह जाने मेरी कैसी फितरत थी कि जो दिल में होता लबों तक ना ला सकती थी। बस अपनी ज़ात में गुम रहती, अपना सर झुका नहीं देख सकती थी। किसी से मुखातिब होना भी चाहती तो सोचती कि पहले वो बात करे। किसी का शिद्दत से इंतज़ार हो और वो यूं अचानक मिल जाए तब भी अजीब सी कैफियत हो जाती। मुझे भी उसे देखकर लम्हा भर को मौत का जैसा गहरा सन्नाटा छा गया और वो उसी लम्हे अम्मी को खुदा हाफिज कहकर आगे बढ़ गया। अब मैं खुद को कोसने लगी कि मेरी शख्सियत में क्या कमी है, इतनी पेचीदा क्यों हूँ मैं? क्या मैं अजियत पसंद हूँ या खुद पसंदी का शिकार हूँ कि उसे घर मधु करने का ये सुनहरी मौका भी खो दिया? वरना वो ज़रूर आ जाता अगर मैं हल्का सा इशारा भी कर देती कि मुझे उसका इंतज़ार था। दुआ करने लगी काश वो दोबारा पलट आए। जब हम काउंटर पर पेमेंट करने लगे वो वहाँ खड़ा था। मुझे कनखियों से देखा, मैंने निगाहें दूसरी तरफ कर लीं।
تب اس سے نہ رہا گیا، امی کا ہاتھ پکڑ کر بولا چلیے آنٹی آپ کو آئس کریم کھلانی ہے۔ وہ زبردستی انہیں لے جانے لگا۔ لامحالہ میں بھی امی کے پیچھے چلتی رہی اور ہم آئس کریم والے پورشن میں پہنچ گئے۔ سب آئس کریم کھا رہے تھے، یہاں بھی چاہنے کے باوجود میں عمیر کو مخاطب نہ کر سکی۔ گہری چپ مجھے گھن کی طرح کھا رہی تھی۔ 2-3 بار عمیر نے مجھ سے بات کی اور میں جواب نہ دے پائی تو وہ مایوس ہو گیا۔ گھر آ کر پھوٹ پھوٹ کر روئی۔ خود سے کہا سائرہ کی بچی آخر تجھے ہوا کیا ہے؟ دیکھ لینا یہی تیرا رویہ تیرا دشمن بنے گا۔ پھر خود کو تسلی دی کہ اگر اس کی چاہ سچی ہوگی تو خود ہی آ جائے گا۔ وہ نہیں آیا۔ پچھتاوا روز بروز بڑھنے لگا۔ جی چاہا فون کر کے بلا لوں، مگر دل نے کہا خود فون کر کے ہلکی ہو جاؤں گی۔ میری قدر و منزلت اس کے دل میں ہوتی تو خود آ جاتا، جس کا 2 سال پل پل گن کر انتظار کیا ہے۔ میں اپنی بے نیازی اور سرد مہری کا خود جواز تلاش کرتی رہتی، جبکہ اس کے فرشتوں کو بھی خبر نہ تھی کہ میں اسے دل کی گہرائیوں سے چاہتی ہوں۔ اگر سیدھی طرح فون کر کے اس سے شکوہ کر دیتی کہ تم امریکہ سے تو آ گئے، سب کے گھر ملنے بھی گئے، ہمارے گھر کیوں نہیں آئے، تو یقیناً وہ آ جاتا۔ پر میں ہی رابطہ کیوں کروں؟ جسے آنا ہے خود آئے۔ غرض اپنی بنائی ہوئی بھول بھلائیوں میں گم تھی کہ ادھر ایک نیا باب رقم ہو گیا۔ ایک دن ہماری چچی ملنے آئیں، ان کی بیٹی ماریا ساتھ۔ اس نے بتایا کہ عمیر ہمارے گھر آتا ہے اور میں اسے پسند کرنے لگی ہوں۔ وہ بہت اچھی باتیں کرتا ہے، خوب ہنساتا ہے۔ میرے والدین اس کے والدین سے رشتے کی بات کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ ماریا کے منہ سے یہ سن کر مجھ پر تو غم کا پہاڑ ٹوٹ پڑا۔ تھوڑی دیر بعد وہ لوگ تو چلے گئے، لیکن میں اپنے کمرے میں دیوار سے ٹیک لگا کر اسی طرح دیر تک بیٹھی رہی جس طرح بیٹھی ہوئی تھی۔ جب کافی دیر باہر نہ نکلی، حتیٰ کہ شام ہو گئی، تو امی میرے کمرے میں آئیں۔ پوچھا سائرہ تیری طبیعت تو ٹھیک ہے، کھانا کیوں نہیں کھایا؟ میرا دل کھانے کو نہیں چاہ رہا اماں۔ تو پھر کیا کھانا چاہتی ہو؟ آئس کریم۔ آئس کریم ہاؤس میں جا کر؟ بے اختیار منہ سے نکل گیا۔ تو پھر تیار ہو جاؤ، میں نے کچھ سامان بھی لینا ہے، وہ بھی لے لیں گے۔ انہوں نے ڈرائیور سے کہا کہ ہمیں مال جانا ہے، یوں ہم وہاں گئے۔ دل کو دل سے راہ ہوتی ہے۔ جب ہم آئس کریم ہاؤس پہنچے تو حیرت ہوئی کہ وہاں عمیر تھا۔ وہ اکیلا ہی تھا۔ ہمیں دیکھا تو اس کی آنکھیں چمک اٹھیں، بھاگا آیا۔ ادھر آ جائیے آنٹی، میں آپ ہی کی کمی محسوس کر رہا تھا، معلوم نہ تھا کہ آپ یوں اچانک آ جائیں گی۔ اس کی خوشی دیدنی تھی۔ چلتے ہوئے امی نے کہا فیصل تم یہاں مل جاتے ہو، یاد بھی ہمیں کرتے ہو، لیکن ہمارے گھر نہیں آتے۔ جب آپ کہیں گی آ جاؤں گا آنٹی، یہ بھی کوئی کہنے والی بات ہے؟ ابھی چلو۔ وہ ہمارے ہمراہ آ گیا۔ میں اپنے کمرے میں چلی گئی۔ دل نے کہا وہ ضرور تمہارے پیچھے کمرے میں آ جائے گا، لیکن وہ کمرے میں نہیں آیا۔ جب میں نے خود سے اسے نہ بلایا تو امی کے پاس بیٹھ گیا اور باتیں کرنے لگا۔ اب میں پھر ایک ہارے ہوئے جواری کی طرح اس کی راہ تکتی رہ گئی۔ اس کے جانے کے بعد مجھے رونا آ گیا کہ کیوں خود جا کر اس کے پاس نہیں بیٹھ گئی، اسے خود بخود کیوں نہیں مخاطب کیا، اسے منا لیتی اگر وہ روٹھا ہوا تھا۔ مگر کس بات سے ناراض ہوا؟ میں نے کیا کیا تھا؟ اب یہ سوال مجھے پریشان کرنے لگا۔ رو رو کر سو گئی تو ایک سندر سپنا دیکھا کہ عمیر اور میں ایک دوسرے کے ہاتھوں میں ہاتھ ڈالے گھوم رہے ہیں۔ وہ ایک بے حد خوبصورت باغ تھا، پھولوں سے بھرا ہوا تھا۔ اس کے بعد تو ایسے سندر سپنوں کا تانتا بن گیا، روز ہی خواب دیکھتی۔ افسوس میں نے اسے پانے کی حقیقی کوشش نہیں کی، بس انہی خوبصورت خوابوں میں گم رہی۔ یوں نہ میں زندگی کے رموز سمجھ سکی اور نہ وہ مجھے سمجھ سکا۔ مجھ سے مایوس ہو کر ماریا کی طرف مڑ گیا تو ماریا نے اسے ہاتھوں ہاتھ لے لیا۔ اس کے ماں باپ بھی سیانے تھے جنہوں نے اپنی بیٹی کی چاہت کو سمجھتے ہوئے اس کا ساتھ دیا۔ عمیر اور اس کے والدین کی آئے دن دعوتیں کر کے اس سے خوب رواسم بڑھائے۔ ماریا بے حد ہوشیار لڑکی تھی، اس کی اپنے مستقبل پر نظر تھی۔ اس کے والدین بھی اچھے رشتے کے متلاشی تھے اور عمیر جیسا اچھا رشتہ انہیں گھر بیٹھے مل گیا تھا، کیوں ہاتھ سے جانے دیتے؟ میں تو خوابوں کی دنیا کی باسی خوابوں میں ہی جیتی رہ گئی اور ماریا نے اسے بھرپور توجہ دے کر اس کا دل جیت لیا۔ میں انا کی ماری اس کے انتظار میں سوکھتی رہ گئی اور اس نے ماریا سے منگنی کر لی۔ رفتہ رفتہ جب وقت گزرتا گیا تو اپنی کم مائیگی کا احساس ستانے لگا۔ میں کتنی بے وقوف تھی، سوچوں کے سمندر میں سسکنے لگی، بجائے حقیقت کا مقابلہ کرنے کے مایوسی کے اندھیروں میں ڈوبتی چلی گئی۔ جب عمیر کی نگاہیں چاہت کا پیغام دیتی تو نگاہیں پھیر لیتی تھی، وہ مخاطب ہوتا تو جواب نہ دیتی۔ منزل قریب بھی تھی اور میں دور ہوتی رہی۔ جب منزل دور چلی گئی تو پچھتاوے میں ہلکان ہونے لگی، سخت بیمار ہو گئی۔ اب چل پھر سکتی تھی اور نہ کہیں آ جا سکتی تھی۔ ایک روز اچانک بیل بجی، امی گھر پر نہ تھیں، مجھ سے اٹھا بھی نہ جا رہا تھا۔ دروازے پر پہنچ کر پوچھا کون ہے؟ امی تو گھر پر نہیں ہے۔ دراصل میں کسی کو اندر بلانے کے ذرا موڈ میں نہیں تھی، تبھی کسی نے ہاتھ بڑھا کر ایک کارڈ اندر کر دیا۔
میں نے کارڈ لے لیا اور دروازہ بند کر دیا۔ کمرے میں کارڈ کو لاپرواہی سے میز پر ڈالا تو تحریر پر نظر پڑ گئی۔ انکل اور آنٹی کی طرف سے تھا۔ چونک کر لفافہ کھولا، یقیناً کوئی قریبی رشتہ دار ہی ہوگا جو کارڈ لے کر آیا تھا۔ انکل آنٹی خود نہ آئے تھے، مصروف ہوں گے۔ کارڈ کو کانپتے ہاتھوں سے ٹیبل پر رکھ دیا اور خود بستر پر گر گئی۔ اسی دم فون کی گھنٹی بجنے لگی۔ جانے کتنی دیر تک بجتی رہی لیکن میں نے نہیں اٹھایا۔ مجھے اپنا ہوش ہی کب تھا کہ گھنٹی کی آواز پر اٹھتی۔ میں تو بے سود پڑی تھی، مجھے ہوش کہاں تھا۔ وہ بڑا کٹھن وقت تھا، گزر گیا۔ عمیر اور ماریا ایک ہو گئے اور میں ہاتھ ملتی رہ گئی۔ میری انا پرستی نے مجھے مار ڈالا، مجھے اکیلا اور تنہا کر دیا۔ آج بھی یہی انا پرستی مجھے مارتی رہتی ہے، مگر میں پھر بھی زندہ ہوں۔ اگرچہ زندہ نہیں، زندہ لاش ہوں، لیکن لوگوں پر یہی ظاہر کرتی ہوں کہ میں جی رہی ہوں اور مجھے کوئی غم نہیں ہے۔ دل لگا کر تعلیم مکمل کی اور اب ایک کالج میں پڑھاتی ہوں۔ اپنا مستقبل تو بنا لیا ہے، مگر اپنی خوشیوں کو حاصل نہ کر سکی۔ اپنی محبت کو میں نے کھو دیا۔ میں نے شادی نہیں کی۔ لوگ مجھے قابل اور لائق پروفیسر کہتے ہیں، کچھ مجھے کامیاب انسان بھی کہتے ہیں، مگر میں ہر دم خود سے سوال کرتی ہوں، کیا میں واقعی لائق اور کامیاب انسان ہوں؟ اس سوال کا جواب آسان نہیں۔ اپنے آپ کو کبھی انا پرستی کی بھینٹ نہ چڑھنے دو۔ اگر محبت ہے تو بتا دو، کیونکہ محبت اظہار مانگتی ہے۔ ایک بار اگر ہاتھ سے محبت چلی گئی نا، وہ کبھی پلٹ کر تمہاری زندگی میں واپس نہیں آئے گی۔